बमदार है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पेट्रन बने, जैज़ कैश, इजी पैसा, रास्त एंड बर्थडेज एंड वेडिंग एनिवर्सरीज। आजकल तो वेडिंग एनिवर्सरीज ज़्यादा आ रही हैं। खैर एनीवे, जो भी कराना चाहते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि हम आपकी शादी पे आके नाचना और गाना शुरू कर दें तो हम वो भी कर देंगे। जस्ट सेंड इन द मनी। ब्रेकअप, डिवोर्स, एक्स को बद्दुआएं देनी है। हाँ, वो तो हम पूरा सेशन लगा देते। अब तो मुशायरे पे भी आ गए हो तो प्रॉब्ली दैट शुड बी यूज्ड फॉर दिस वेरी एस्पेक्ट। तो आप हमें सब कुछ जो है हमसे डिमांड कर सकते हैं। ओके जी, इंट्रो। वेलकम बैक। आज आप हमें मुख्तलिफ सेटिंग में देख रहे हैं क्योंकि टाइम बहुत कम है, तो नसी बहुत सारी चीज़ें हमने रिकॉर्ड करके यहाँ से निकलना है। तो रेहान ने कहा कि मेरे पास बहुत छोटी विंडो है, तो हमने सारी उसके लिए कर दी है कि जब आएगा तो कुर्सी डलेगी और क्रिकेट पसूड़ी हो जाएगा। हाँ, ठीक है ना। मैं इतना ऑकवर्ड मुझे लग रहा है ना कि मतलब इस तरह से माहौजारियाँ करना, क्योंकि ये भी नहीं हो सकता अब कि ये कोई इस्टेब्लिशमेंट में बात शुरू करे तो मैं इसकी वक्की में कोनी भी नहीं दे सकता। क्या मतलब ये बहुत चूंडी वटना, ये करना, ठीक है ना। वैसे ही कह देना कि ये क्या कर रही हो तुम, तो तुम कुछ नहीं कर सकते। मेरे ख्याल से तो अब आइडियल सेटिंग यही है, हमें इसी तरह ही करना चाहिए। फासला, सही वाला, प्रॉपर। और खासतौर पे उन लोगों के लिए जिनको वो सोफा बहुत ज्यादा चुभता था कि आप एक सोफे में क्यों बैठते हैं, मुबारक हो, अब हम नहीं बैठे हुए। अच्छा जी, खैर सीन ये है कि हम स्टार्ट करते। असल में तो हमने ये कहा था कि बड़ा मजा आ रहा है, लेकिन मजा कोई नहीं आ रहा, क्योंकि एक रेवोल्यूशन थी, एक इनकलाब था जिस पे मुझे यकीन था, मुझे एतबार था कि वो रंग लाएगी, और वो थी शायान की इन लंदन। और शायान का दो दिन से जो है वो एक्टिव जो अकाउंट था वो भी डीएक्टिवेट हो गया है, और पुलिस ने इंटेरोगेट किया उनकी मदर को, एंड हिज मदर हैज बीन टेकिंग टू द थाना राइट नाउ, ठीक है। और उन्होंने वो खड़े हुए वो पकड़ के कि मेरी मदर को वापस किया जाए, इस तरह से ये कोई तरीका नहीं है। आई मीन देखें, उनकी अम्मी होती थी वहां पे, लेकिन शायान सबसे ज्यादा आगे होते थे, उनको वो अपने सीना आगे पेश करने के लिए तैयार थे, और एक दफा गए भी हैं, पुलिस का दौरा लगा कर आ गए थे। तो मैं इसको बहुत ज्यादा कंडेम करती हूँ, ठीक है जी। एक ही रेवोल्यूशन थी, मेरे से ना वो भी छीन लिया इन्होंने। देखिए, एक तो ये कि मेरा ये ख्याल है, मैंने कुछ बाकायदा सहाफ़ियों से व्हाट्सएप पे पूछा, उन्होंने कहा अम्मी छुट के आ गई। अच्छा, अम्मी छुट के आ गई हैं। अच्छा, तो एक तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। ओके। दूसरी चीज़ ये है कि उसमें वो बड़ा मज़ा आया कि जिस वक्त वो अम्मी को गिरफ्तार कर रहे थे, उस वक्त उनकी तलाशी हो रही थी, तो लोग वो जो उसकी वीडियो है, कोई वीडियो बना रहे हैं, तो वो बार बार कह रही है कि ये बगैर जात मेरी वीडियो क्यों बना रही है। वो आगे से बंदे कहते हैं, बीबी आप 2 महीने से रोज हमारी वीडियो बना रहे हैं। What is this behavior, पुष्पा? और तीसरे हिस्से में ये कहना चाहूंगा कि एक्चुअली तो जो शयान ने अपने ऊपर ये सारा लिया इनकलाब की जिम्मेदारी, जी। वो अम्मी की वजह से ही तो ली थी। अम्मी का ही तो फड्डा हुआ था आबिद शेर अली से, ठीक है ना। तो फिर वो उनके बेटा शरीफ आ गए मैदान में के हट जाओ। हाँ, तो ये जो अम्मी है, ये बड़ा की किरदार अदा की है इन्होंने इनकलाब में। मुझे ना बस ये हो रहा है कि ये टाइम बड़ी ऑफ है, क्योंकि एक तो ये कि मियां साहब तो वैसे ही वहां पे चमड़ चुके हैं, ग्लू की तरह, उन्होंने वापस आना नहीं है। और मरियम नवाज ने भी अपना स्टे जो है वो एक्सटेंड कर दिया है वहां पे। ऊपर चाचू भी वहां पे पहुंचे हुए थे, हमने रौनक मेला लगना सी तो वो उठा के उनको ले गए हैं। यार जुल्म किया है वैसे। हाँ। हमने लास्ट टाइम भी उनसे पूछा था कि चाचू आ रहे हैं तो आप जरा ना वहां पे नजर रखिएगा, डार साहब पे भी नजर रखिएगा, और अब इस अहम मौके पे ही इज नॉट available, so I'm kind of bummed out. हाँ, इसमें ना लेकिन मैं अपना एक और तज्जिया पेश करना चाहता हूँ, और वो ये है कि यहाँ पे ना वो अक्सर होता है ना कि वो छोटे मियाँ साहब गए हैं, बड़े मियाँ साहब बताएंगे कि फिर किसको चीफ बनाना है। और वो जो है ना कि फलाना इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने 3 ऑप्शंस थी, और बड़े मियाँ साहब ने कहा कि नहीं, मैं तो फुद्दू सारे साफी। आप लोग को खुद भी फील होता है आपको कितना पागल बनाया जा रहा है। असल में प्रॉब्लम होता है कि एक तो है हमारे वाला तरीका, माहौजारियां का तरीका, वो ये है कि आपको जी कि वो मेयो अस्पताल में से सीढ़ी गायब हो गई है, ओ जी उधर उन्होंने फलाना पैप चुक के ले गया कोई, ठीक है, मशीन टिप गई है। हाँ, अच्छा, अब इस तरह आप करना शुरू कर दो तो बेताशा खबरें मुकती नहीं। इधर तो हमारा, अगर हम चाहें, हम 2 घंटे का शो रोज दे सकते हैं। That's true. अच्छा, अगर आप कहते हो ना कि यार ये खबरें तो मेरे शायान शान नहीं है, ये तो छोटी खबरें, मैं तो आलमी नौयत की खबरों पे बात करता हूँ। अच्छा, तो आलमी नौयत की खबरों में तो सिर्फ यही होता है कि उसने उसको ये कहा और उसने उसको ये कहा,
اور یہ بس مجھے پتا ہے کہ انہوں نے کیا کہا اور میاں صاحب نے نہ کر دی. مطلب کیا ہو پچھلے جب سے 8 مہینوں VONC سے لے کے ابھی تک 6 مہینوں میں کیا ہوا ہے؟ عمران خان چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائیں, یہ جو حکومت ہے وہ چاہتی ہے کہ ابھی الیکشن نہ ہو. ایک بیچ میں فیر وجہ ہے عمران خان کو, ایک ارشد شریف صاحب فوت ہوئے ہیں, اور کیا ڈیولپمنٹ ہے؟ کچھ نہیں, کچھ ہوا ہی نہیں. وہی نا, یا 2 بوائز آئے تھے پریس کانفرنس کر کے چلے گئے, بس ٹھیک ہے. وہ آپ لوگوں کو لگا تھا ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا عمران خان نے یہ کروایا. ہاں نہیں, اور پھر بھی بات ہے اس کی وجہ سے وہ کوئی تہلکا تو نہیں مچا نا, کوئی قسمت نہیں بدلی نہیں, وہ کوئی ایسا ایونٹ تو نہیں ہے جس سے کہانی آگے گئی ہو یا کہانی پیچھے گئی ہو. سارے اتھے مرے ہوئے نے, سب کے سب وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں مطلب وہ تو ٹھیک ہے کہ بیچ میں مطلب سجاد علی کا کانسرٹ بھی ہوا ہے, مطلب اس طرح تو پھر بات یہ ہے کہ یہاں پہ ہوتا پتہ ہے کہ یہ سارے جو ہمارے خاص طور پہ بہت میں اس سے کہنا پڑتا ہے کہ 60+ والے جو صحافی ہیں خاص طور پہ, اور اس سے نیچے والے بھی جو 60 کے اس میں جا رہے ہیں, ان بیچاروں کا بڑا مسئلہ ہے کہ وہ 1990 میں نہ پھنس چکے ہیں, اور وہ ہے کہ میاں صاحب بتائیں گے اور میاں صاحب نے نہ کر, اور یہ نا سو میاں صاحب نا ایک اسموک اسکرین ہے. یہ ان کو کیا لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ 3 مہینے کے اندر الیکشنز کروا دو, اور یا پھر ایسا کرتے ہیں کہ یہ تم لوگ ابھی گھر چلے جاؤ اور ہم جو انٹرم پیریڈ ہے وہ نومبر تک کا لے آتے ہیں, اگلے سال تک کا. اور اس پہ خان بھی مان گیا ہے, اس پہ سب مان گئے ہیں, صرف میاں صاحب نہیں مان رہے. شہباز شریف جو پرائم منسٹر ہے وہ تیار ہے PM شپ چھوڑنے کے لیے. بلاول زرداری جو کہ فورن منسٹر ہے اور ساتھ اس کی سندھ میں گورنمنٹ ہے, وہ تیار ہے کہ ہاں مجھے تو آپ نکال ہی دو نا, میں ادھر بیٹھ کے کہہ رہا ہوں مجھے نکال دو. یہ تو صرف میاں صاحب ہے جو کہ کہہ رہے ہیں نہیں یہ ایسے. یار یہ اس طرح کے پروپوزل جو ہے نا, ایک دفعہ جب کوئی سنائے نا آپ کو کہ ادھر انہوں نے یہ بات کی, تو پہلا سوال یہ ہونا چاہیے کہ کیوں ماننا شہباز شریف؟ شہباز فدو ہے, کیوں چھوڑے گا, اتنی محنت کی ہے انہوں نے آنے کے لیے. یہ والی بات وہ آپ کے خیال میں اس وقت اگر مشاورت ہو بھی رہی ہے میاں صاحب کے ساتھ, تو یہ والا پروپوزل کبھی انہوں نے رکھا بھی ہوگا سامنے؟ کیسی چھٹ سے کیسی چھٹ, میں کار چلے جانا وہ نہیں, میاں صاحب نے شاید شروع میں کہا ہو کہ ہن جو ہے نا وہ چلے جاؤ تے میں آواں گا, میں آ رہا ہوں ایسے تسی جاؤ, وہ کہہ سکتے ہیں. لیکن شہبازو نہیں کہے گا یہ, کیونکہ میاں صاحب پھر واپس اگر کسی ٹائم آ گئے تو اے چاچو نے پھر نہیں جی آنا. دس از آل ہی ہیز. تیسری ایک اور چیز ہے وہ یہ ہے کہ مطلب میرا تو اپنا ذاتی طور پہ خیال ہے, 1-2 باتیں 1-2 ایونٹس ایسے ہیں جو ہمیں بھی پتہ ہے, لیکن میں ظاہر ہے جب کوئی بتاتا ہے نا پیچھے سے بات آف کیمرہ, تو پھر میں آگے کیمرے پہ نہیں کرتا, مجھے نہیں کچھ پتا تھا, نہ ہی مجھے کچھ پتا. لیکن 1-2 ایونٹس ہمیں بھی پتہ ہے کہ جس میں شہباز شریف صاحب نے یہاں پہ کہا کہ جی وہ اصل میں نا میاں صاحب نہیں مان رہے, ٹھیک ہے, اور میاں صاحب کو کہا کہ جی وہ وڈے پائن نہیں مان رہے, ٹھیک ہے. نہ وڈے پائن سے بات ہوئی تھی, نہ میاں صاحب سے بات ہوئی تھی. جو شہباز نے کرنا تھا وہ کرنا تھا, ان کو کہا وہ نہیں مانتا, انہوں نے کہا وہ نہیں مانتا, پر نکلا ہوا ہے. جو یہاں بیٹھا ہوا ہے اسی نے کرنا ہے, مجھے کہ جی انگلینڈ سے ڈوریاں ایسے ہیں. نہیں ایسا کچھ نہیں ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ آپ کا شہباز شریف, آپ کو پتا ہے شہباز شریف کی عمر کتنی ہو گئی ہے؟ 72 سال کا ہو گیا, کینسر سروائیور ہے وہ. ہائلا چاچو واقعی. اب آپ کے خیال میں حساب نہیں رکھا ہوا تھا میں نے. ہاں اچھا, پیسے پوسے اس کے پاس ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ کے خیال میں اس وقت اس کی زندگی میں, اب وہ ظاہر ہے مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت وہ کرپٹ ہوں گے یا وہ ایماندار ہوں گے, مجھے نہیں پتا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ 72 سال کے ہو جاتے ہو اور پیسے پوسے تو آپ کے پاس جب آلریڈی ہیں, اب یہاں پہ آپ کے خیال میں اس کے ذہن میں نہیں چلتا ہوگا کہ میری لیگیسی کیا ہوگی. اب اس کے ذہن میں یہ کتنا عجیب لگتا ہوگا اس کو جب ہوگا کہ میری لیگیسی ہوگی کہ میں میاں نواز شریف کا چھوٹا بھرا تھا. مطلب سو مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو میاں صاحب ملک میں ہے نہیں, دوسرا میاں صاحب اسٹیبلشمنٹ کو بھی نہیں پسند, تیسرا میاں صاحب یہاں پہ دوسری کسی پارٹیز کو بھی نہیں پسند, چوتھا یہ کہ شہباز شریف بھی اب چاہتے ہیں کہ یار اب میری لیگیسی بنانے کا ٹائم ہے, ہم تو صرف میاں صاحب چھاڑ دیو. بیچارے تھے نا کنگ چارلز والا ہی حصہ آندا پیا, نہ ماں آگے گئی نہ ہوتا چانس, بیچارے تو اس ایج پہ جا کے اس کا چانس آیا. تو شہباز شریف بھی جو ہے نا بہت بری طرح پھنسے ہیں. اچھا پھر ظاہر ہے شہباز شریف صاحب ایک تو یہ کہ کیونکہ ووٹ بینک باہر ہے, میاں صاحب کا جڑا بھی ہے جو ادھر نون لیگ میں ہوتا ہے, ہمیں تو یہی لگتا ہے لیکن اب نہیں لگتا. دوسرا یہ ہے کہ وہی والی چیز, آپ نے جب اسٹیبلشمنٹ کو یا کسی بھی رائٹ لیفٹ پارٹی کو جب آپ نے کسی چیز پہ نہ کرنی ہے
تو بجائے کہ آپ خود برے بنو کہ جی وہ میں نہیں, انہوں نے اب بہترین بنایا ہوا کہ جی میاں صاحب نہیں مان رہے, میں آپ کے ساتھ ہوں, نہیں مانتا, گڈ کو بیڈ کو دونوں پھر وہی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو خیر میاں صاحب when was the last time he actually said yes to something like سوائے پرائم منسٹرشپ کے؟ میرے خیال میں تو اب نا میاں صاحب سے کوئی یہ بھی نہیں پوچھتا کہ راتی روٹی کی پکائی کہ نہیں, لیکن بہرحال وہ پھر بھی بات ہے. اور میاں صاحب کی بڑی عظیم رائے ہوگی اور بڑی عظیم ان کی سوچ ہوگی, اور وہ ان کے باقی بڑے یہاں پہ معنی رکھتے ہوں گے ان کے ڈیسیجنز. مطلب ہمارے منہ سے یہ الفاظ کیسے نکل رہی ہیں اس ٹائم, اندر سے کٹ رہا ہے, مر رہا ہے کہ یہ مجھے کیا بولنا پڑے نہ بول. میاں صاحب باہر ہے, جب جدو میاں صاحب آن گے نا ادا سی ویکھاں گے, انہیں پھر لال جائے نا کہ میاں صاحب لاسٹ کارڈ جو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور دا گیم چینجر اور یہ سارا کچھ ہے نا, ہالے ہو جاؤ, ٹھیک ہے. ان کے اپنے جو وہ پارٹی ممبرز ہیں نا اس وقت وہ بانگے مارے, اور بانگے مارنے میں خرم دستگیر سب سے پہلے ہیں. وہ کہتے ہیں ہونتے آجو میاں صاحب, بیٹھ کے کہہ رہے تھے, کیونکہ میاں صاحب کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ بھی مل گیا ہے, ٹھیک ہے, انتظامات پورے ہو رہے ہیں, بٹ آئی ڈونٹ سی ہم کمنگ بیک. نہیں, ڈپلومیٹک پاسپورٹ کی ضرورت تھوڑی ہے اپنے ملک آنے میں. اپنے ملک پہ تو آپ جو ہے وہ ایکسپائرڈ پاسپورٹ پہ بھی سفر کر لیتے ہو, اپنا ملک آنا کون سا مسئلہ. ہاں لیکن وہ نہیں آئیں گے, ان کو جتنی مرضی مراد دیتے وہ نہیں آنے والے, ویسے آنا بھی نہیں چاہیے. پھر پتہ ہے کیا یار, میرے نا اندر سے آہستہ آہستہ میاں صاحب کا جو پیار ہے نا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. اب وہ میمز بھی ختم ہوتی جا رہی ہیں, وہ واپس آئیں گے, پھر کوئی آگ بھڑک گئی میرے اندر, میں پھر ایک وہ کارندہ بن کے جانور بن کے باہر نکل جاؤں گی. تو میں نہیں چاہتی کہ اس بڈھی ہڈیوں میں نا دم نہیں رہا میرے اندر, تو نہ آئے, چھوڑے پڑے. اب تو بتے, اب میں تو بتا دوں, اب تمہیں کوئی بھی کہے نا کسی بھی قسم کے ایکٹیویزم کا, تو تم نے وہ کہنا جو میں کہتا ہوں کیا کہ یار مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے آنے میں, میں آ جاؤں گا, ایک بندے کے آنے سے کیا فرق پڑ جائے گا. یہی اگر ہم ماہوزاریاں سے لائیو سٹریم کر دیں گے تم لوگوں کا ایونٹ, تو دیکھو کتنا, تو کتنے بیچنا ہے بیچنے کی نا, اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے اپنا رول ادا کرو, گرمی میں نہیں جانا دوست. ہاں نہیں, ہم تو انتظار تو کر رہے ہیں, اب عمران خان کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کی طبیعت تھوڑی بہتر ہو تو پھر وہ جائیں ذرا اسلام آباد. کچھ بھی نہیں ہو رہا علی, وہ بھی نہیں آ رہے, یہ بھی نہیں جا رہے, عجیب سا ہوا ہے. However his sons came, they are visiting him right now. آپ لوگ ان کا بڑا توا لگا رہے تھے کہ ہائے اللہ ان کو یاد آ گیا, یہ آ گیا. بھائی اتنے اچانک نہیں نکلا جاتا, ہر وقت کوئی نہیں بھی نکل سکتا. تو وہ ان سے ملنے کے لیے آئے ہیں, ان کی تصویریں وغیرہ بھی آئیں کھانا کھاتے ہوئے, اس پہ بھی کرٹیسزم شروع ہو گیا. میرے خیال سے پرسنل لائف کو چھوڑ دینا چاہیے. ان کے ابا حضور ہیں, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے جو وہ ایک بیٹا ہے اس کو تھا کہ میں کسی طرح پالیٹکس کے اندر سے نکل ہی جاؤں, وہ نہیں چاہتا تھا. ہی از ویری سینسٹیو اینڈ آل دیٹ. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ اس طرح کی ظاہر ہے ہزار گردش کر رہی تھی خبریں کہ عمران خان کے بچے ان سے ناراض ہیں اور وہ ان سے بات نہیں کرنا چاہتے, اور وہ عمران خان یو کے جاتے نہیں اسی وجہ سے کہ جب ان کے بچے وہاں پہ ان کو نہیں ملنے آئیں گے تو پھر وہ یہاں پہ ایک بہت بڑی سٹوری بن جائے گی. تو یہ بہت زیادہ خبریں گردش کر رہی تھیں. وہ مطلب شکر ہے وہ آ گئے ہیں, چاہے وہ ناراض تھے یا نہیں تھے ہمیں تو پتہ نہیں, لیکن وہ جو بھی ہوا ہے وہ آگے ان کا آنا خوشائند ہے بہت زیادہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس سے بہت بڑا میسج یہ گیا ہے کہ اچھا خدا نہ خواستہ دیکھیں نا, مطلب ہم سب میں نے اس نے مطلب وہ کیا کتنی دلکش ہو تم, کتنا دلجو ہوں میں, کیا ستم ہے کہ ہم دونوں مر جائیں گے, ٹھیک ہے پھر کیا بنے گا. تو اب وہ بات یہ ہے کہ خان صاحب کے بعد پی ٹی آئی نے رہنا ہے یا نہیں رہنا, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ سلمان اور قاسم میں سے کوئی انٹرسٹ دکھائے تو دکھائے کہ میں ادھر ہوں, میں ساتھ ہوں. ورنہ مطلب وہی بات ہے نا کہ شاہ محمود قریشی یا فواد چودھری کی ولولہ انگیز قیادت میں اگر پی ٹی آئی آنی ہے تو وہ تو پھر رہن دیو نا. مطلب آئی تھنک پی ٹی آئی سے زیادہ نا ہمیں ٹینشن ہے کہ اگر وجے شاہ محمود قریشی آ گیا تو کو بیٹھ کے سنے گا وہ گلا نو, ٹھیک ہے, اور پھر ہم رائٹ ڈاؤن کریں گے, پھر ہم اس کا خلاصہ نکال کے آپ کے سامنے ریپرزینٹ کریں گے کہ ایس ایم کیو صاحب کہنا کیا چاہ رہے تھے. تو آئی تھنک یہ ہماری ہیڈنگ زیادہ ہے. شاہ محمود قریشی کے اگر آپ ٹی وی سے بھی نوٹس لے رہے ہو نا تو تھوکے آ جائیں گے.
हमें बहुत हंसी आती है बात पे, बट एनीवे इट्स अ गुड थिंग एंड आई थिंक कि पर्सनल लाइफ थोड़ी देर के लिए ना उनकी साइड पे करते हैं, क्योंकि मुझे बड़ी घबराहट होती है जब आप अजीब किस्म की बातें कर रहे होते हैं और फिर वही बातें जब आपके ऊपर आती है तब आपको तपचाड़ी होती है कि मियां साहब को ये बात ना कहिएगा। तो खैर गुड स्टफ। अच्छा जा रही हैं हमारे बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इज फाइनली, उन्होंने अपनी फेवर के दौरे करने शुरू कर दिए हैं। वो जहाँ जा रहे हैं और उनको वो लोगों को अपने जो ट्रूप्स हैं उनको कह रहे हैं मुल्क के लिए लड़ना है, आपने जान मारनी है, सब कुछ करना है, सब कुछ आइन के मुताबिक, आइन के मुताबिक, कुछ पढ़ना मत, कुछ तोड़ना मत, ठीक है, और सियासत से दूर रहें, ठीक है। उन्होंने बहुत दफ़ा ये कहा है। वैसे मैं ना इनको मिस पढ़ा करूँगी, ठीक है। मैं कहती हूँ स्कॉलरशिप से लेके उरा परा रैंडम मुलाकात तक ये बंदा हमें हर जगह नजर आया, हर जगह पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। और हंगरी की स्कॉलरशिप पे अल्लाह जाने मैं क्यों इतनी खुश होती रहती हूँ, लेकिन मुझे बहुत खुशी हुई थी कि वो कोटा भी इन्होंने खुद पर्सनली जाके वहाँ पे बढ़ाया था। तो ऐसा मल्टीटास्किंग ऑल राउंडर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कदी कदी लभदा है। सो जबरदस्त है। बस एक चीज तो ये कि यहाँ पे मैं जरा विक्ट्री लैप ले लूँ कि आप लोगों में से जितने लोग मुझे ट्विटर पे फॉलो करते हैं, जब बहुत ज़्यादा एक्सटेंशन हो रहा था तो मेरी ट्वीट पढ़ लीजिएगा कि नहीं हो रही, इजी हो जाए, कोई टेंशन नहीं। तो एक मैंने ये विक्ट्री लैप लेना था। दूसरा ये है कि वैसे तो हम कहना चाहते हैं कि जाने की बातें जाने दो एंड वी विल मिस यू, लेकिन ये है कि बहरहाल वी हैव पिछले से पिछले एपिसोड में भी हमने बात की थी, वी हैव फुल फेथ इन द इंस्टीट्यूशन, हूएवर इज गोइंग टू कम नेक्स्ट वो इनसे भी ज्यादा अच्छे होंगे। बिल्कुल एग्जैक्टली, ठीक है। अब होगा बहुत, लेकिन ये कि वी आर गोइंग टू मिस यू, ठीक है जी। और टीवी पे आते रहेगा किसी ना किसी बहाने, अच्छा लगेगा हमें देख करके, ये वही है। अब एक सर्कुलेट कर रहा है, मैं वही देख रहा था, मैंने 2-4 दोस्तों से पूछा कि शायद रिप्लाई आ जाए। बड़े निकम्मे हैं तुम्हारे दोस्त। दोस्तों का रिप्लाई नहीं आ रहा है। एक सर्कुलेट कर रहा है वो पीटीआई का हिदायतनामा कि आप अपनी सोशल मीडिया टीम्स को सख्ती से हिदायत है कि बाजवा साहब या नसीर साहब या फौज के बारे में कोई भी चीज आपने जो है ना नेगेटिव शेयर नहीं करनी। बहुत अच्छी बात। अब ये मुझे नहीं पता कि ये अगर तो उन्होंने की है रियल है या फेक है, ठीक है, लेकिन अगर उन्होंने कहा है तो मेरे ख्याल से आप लोग छोड़ दें इस बात को। कोई और इतनी टेंशन है, हम नहीं बात करते, कितनी जमाने भर की बातों पे बात करते हैं, ठीक है ना। ये आप लोग एक टॉपिक लेके बैठे हो, जमाने भर का हम एक तेरा हम, ये गम होगा तो कितने हम ना होंगे। वाह, सॉरी मुझे धुन नहीं थी याद। कोई बात नहीं, वैसे इतना पॉपुलर है यार ये, तो मैं इसकी धुन नहीं आ रही थी। वो एकदम से मौके पे वो खास तौर पे आ गया ना, मुझे ऊंचा हम चीख रहे होते हैं ना कि देखो इमरान खान एकदम से ये गम होगा तो कितने हम ना होंगे। हाँ, नहीं मैं समझ सकती हूँ। तेरी महफिल में लेकिन हम ना होंगे। तो अली इससे वजह से तो ये शो डिफरेंट है कि पता ही नहीं होता अगले लम्हे क्या होने लगा है इसके अंदर, ठीक है। इतना डिफरेंट है, लोग ना देख ही नहीं रहे कि यार पता नहीं की कर देंगे, लाओ ही ना। ये इसी तरह ही है जैसे जब वो एंटी एस्टैब्लिश ट्रेंड्स चलते हैं ना ट्विटर पे, मेरे से क्लिक भी नहीं हो रहा था, मुझे लगता है मैं क्लिक करूंगी तो कुछ गलत हो जाएगा, बेहतर है कि मैं इसको हाथ ना लगाऊं। अच्छा, आईजी पंजाब जिनका रौला था वो कह रहे थे हमने नहीं रखना, वो फाइनली जो है वो छुट्टी पे जा रहे हैं 2 हफ्ते की। अच्छा, मुझे ना गवर्नमेंट सेक्टर की ये बात बहुत पसंद है एंड आई थिंक कि मुझे अब थोड़ा सा रिग्रेट भी होता है कि शायद मुझे अब ट्राई करनी चाहिए थी कि मैं इसमें घुस जाऊं, क्योंकि ना वो ये होता है कि कोई रफड़ पड़ा है ना, वो कहते हैं थोड़ी देर के लिए गायब हो जाओ ना, लो प्रोफाइल हो जाओ। हम जो प्राइवेट कंपनीज में काम करते हैं ना, हमसे अगर कोई रफड़ हो गया ना, फिर वो मेक श्योर करते हैं कि आप पहले 5 घंटे यहाँ पे काम कर रहे थे तो आप 9 घंटे काम करो, नजर के सामने रहो, बार बार आके तुम्हारा खून जलाएंगे और तुम्हारे ऊपर मजीद रिस्पॉन्सिबिलिटी फेंकेंगे कि बंदा जलील हो जाए उस चीज के अंदर से। तो मुझे ना गवर्नमेंट सेक्टर का ये बहुत पसंद है कि वो जाने देते हैं कि प्राइवेट सेक्टर का ना वो जो है ना बैकग्राउंड स्कोर है, नजर के सामने जिगर के पास कोई रहता है वो तुम।
बल्कि ना ये चपेड़ों के साथ के तुम यही होता है। अगर कभी गलती से मेरे से कोई ब्लंडर हो जाए ना अली, वो पूरा हफ्ता मैं तो सुबह 9 बजे जाके मैं रात 9 बजे वापस जाती हूँ, क्योंकि बस वो कहते हैं बैठी रहो, तुम्हारी सजा ही है। तो खैर आईजी साहब जो हैं तो चले गए हैं, तो पता नहीं आ तो जाएंगे, उन्होंने क्या ही करना है। आई थिंक फिर चेंज हो जाएगा आईजी, और क्या ही होना है। आईजी पंजाब तो कितनी दफा चेंज हो चुका है, नॉट न्यू ट्रेंड। अच्छा जी थोड़ी सी हवा चली, थोड़ी सी मेरी तरफ तो थोड़ी सी बारिश भी हुई थी लाहौर में, और हवा चली है, सुबह भी चल रही थी। उससे बहुत अच्छी खुशखबरी ये है कि लाहौर फर्स्ट से 3rd नंबर पे आ गया है इन एयर पोल्यूशन राइट नाउ। कॉन्ग्रेचुलेशंस लाहौर। मेरा गला तो फिर फक होने लगा था अली, में तो बहुत बुरे हालात थे। अच्छा, इसमें ना वो एक तो जिस वक्त आंधी चलने लगी है ना, जी। एक तो ये कि बारिश का वादा था, बारिश नहीं हुई, मेरी तरफ हुई ठीक है, वेदर वालों ने फिर से पेश की। हाँ। अच्छा, दूसरा ये कि जिस वक्त वो आंधी सी चलने लगी ना, तो हाँ। ग्रुप में दोस्त कह रहे थे कि यार ये चलेगी ना तो जरा बेहतर हो जाएगा AQI। मैं कहा ये तो मतलब शापर भी नाल आ जाएंगे तो और खराब हो जाएगा, लेकिन बहरहाल वो वाकई आंधी चली तो उसकी बेहतरी आ गई। वो मतलब मुझे तो ये था कि बारिश से तो खैर मुझे बिल्कुल साइंस का नहीं पता कि क्या होती है, तो क्या करना है। हाँ बारिश से था मुझे कम होगी, लेकिन बारिश तो हमारा मट्टी कट्टा उठा के वो किधर और ले गई, तो जिधर भी गया गुड लक टू देम। दूसरा मैंने ना एक और तजर्बा किया जिंदगी में, और वो ये कि मैंने वो AQI मीटर अपना चलाया और मैंने वेप किया। अच्छा। और मैंने कहा यार ये स्मोक तो नहीं है, ये तो वेप है, तो इससे तो ह्यूमिडिटी बढ़नी चाहिए, AQI वैसे ही रहना चाहिए। कमरे में दस्ती 150 से 600 गया है। तो ये भी जो साइंस तो समझता साड़ तुम यहाँ पे मिला रहे हो, गंद की जो है ना सेंटर पिवट तुम हो। तो छोड़े ये भी वेप। जरा समझाएं कि इज इट रियली हैपनिंग बिकॉज ऑफ द वेप, और सिगरेट जितना just- मनहूस क्यों आ रहा है हाँ AQI ठीक मीटर है। पे। खैर एनीवे गाइस, हमें टेस्ट करके बताइएगा। दिस इज इट फॉर टुडे एंड वी आर गोइंग टू मीट यू द नेक्स्ट नहीं, अभी मैं एक सॉरी का बात काट रहा हूँ। पहले नहीं बोल सकते। मुझे याद आ गया कि कल भी हम भूल गए, कल मेरे अजीम दोस्त रहनुमा प्रोफेसर इमरान मुनीर की सालगिरह थी, अच्छा हैप्पी बर्थडे। और खड़ाक के तमाम मेंबरान की तरफ से प्रोफेसर इमरान मुनीर को जिंदगी मिलके बिताएंगे, हाले दिल गा के सुनाएंगे, हम तो 7 रंग है ये जहां रंगी बनाएंगे, तारे हमसे हंसी नगमे हमसे जवां झूमे आसमां, अरे हम ही तो दुनिया के 7 अजूबे हैं, हमसे है जहां तरा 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 तरा, ए जिंदगी मिलके बिताएंगे। हैप्पी बर्थडे। नाइस, अच्छा गाया यार, मजा आया। थैंक यू। चलिए जी, दिस इज इट फॉर टुडे। अभी हम थोड़ी देर बाद आपको दोबारा मिलते हैं।